हमदर्द साहब ने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें उन्होंने ये क्लेम किया कि सैयदना अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम के लिए जो ये लक़ब इस्तेमाल किया जाता है सिद्दीक या सिद्दीक अकबर, स्पेसिफिकली उन्होंने अकबर के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कशन की, तो ये किसी भी हदीस से साबित नहीं है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये कहने में हर्ज कोई नहीं है। जाहिर है वो बरेलवी मकतब से उनका बिल्टअप हुआ है, तो वो खुलफाए सलासा को रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी कहते हैं और एहतराम से डील करते हैं। इसके जवाब में मुफ्ती तारिक मसूद साहब से जब एक बंदे ने क्वेश्चन पूछा कि इस तरह फलां मुफ्ती साहब ने ये बात की है, तो आप इसकी दलील दें कि हजरत अबू बकर को सिद्दीक कहा जाए रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम। तो उन्होंने बजाय कुरान और सुन्नत से दलील देने के शॉर्टकट इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि इसके ऊपर इजमाए उम्मत है, और उनकी गुफ्तगू का स्टाइल बता रहा था कि उनके इल्म में इस हवाले से कुरान और सुन्नत के कोई दलाइल नहीं है। बाद में उन्होंने दलील भी देने की कोशिश की तो एक जनरल आयत पढ़ी जिसका कोई लेना देना नहीं था स्पेसिफिकली किसी सहाबी के साथ। हदीसें तो वैसे ये लोग नहीं पढ़ते, ज़ाहिर है इनकी तरबियत अपने बुजुर्गों की तालीमात की रोशनी में हुई हुई है। अल्टीमेटली एक कमजोर पॉइंट हाथ लग गया मुफ्ती फजल हमदर्द साहब के। उन्होंने फिर रिबटल किया और उन्होंने कहा कि देखा, मैंने कहा था इनके पास कोई हदीस मौजूद नहीं, कोई दलील मौजूद नहीं है, और खुद मुफ्ती साहब ने भी मान लिया कि ये तो हमारा अहले सुन्नत का इजमा चल रहा है। तो मेरी बात को तकवीयत मिल गई कि हजरत अबू बकर के लिए सिद्दीक अकबर या सिद्दीक का लक़ब जो है ये साबित कोई नहीं। अगरचे उन्होंने कहा कि आप लगा सकते हैं किसी भी सहाबी के साथ प्रोटोकॉल के तौर पर, सारे सहाबा ही सच्चे हैं, लेकिन ये जो इन्होंने लक़ब उनके साथ मंसूब कर दिया है, बेसिकली ये हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम का लक़ब था सिद्दीक अकबर, जो चोरी करके हजरत अबू बकर के खाते में डाल दिया। ये क्लेम था मुफ्ती फजल हमदर्द साहब का, और उस पे उन्होंने हदीस भी पेश की थी, मैं इंशाल्लाह बाद में डिस्कस करता हूं। बहरहाल ये पूरा मुकदमा है और इस हवाले से वीडियोस यूट्यूब के ऊपर वायरल है पिछले ऑलमोस्ट 2-3 हफ्ते से। तो मैंने कोशिश की कि इस दफा मैं इसे करंट टॉपिक बनाते हुए सही बात बताऊं, कहां पे मुफ्ती फजल हमदर्द साहब का मौकिफ दुरुस्त है, कहां पे मुफ्ती तारिक मसूद साहब का मौकिफ दुरुस्त है और कहां पर दोनों गलत है। अब उनकी वीडियोस ज़ाहिर है हम इसमें नहीं चलाएंगे क्योंकि कॉपीराइट्स का भी इशू होता है। जब तक हमें यकीन ना हो कि इस हवाले से कोई खतरा नहीं, उस वक्त तक हम इस तरह कोई वीडियो चलाते नहीं। आपको यूट्यूब पे उनकी वीडियोस मिल जाएंगी और ये पूरा मुकदमा आपको समझ आ जाएगा जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मुफ्ती फजल हमदर्द साहब का दावा काफी हद तक दुरुस्त है इस हवाले से कि अहले सुन्नत के यहां वैसे तो ये चीज एस्टेब्लिश हो चुकी है। अहले सुन्नत से मुराद आजकल के जो सो कॉल्ड सुन्नी है, यानी बरेलवी और देवबंदी या हनफी, शाफी, मालकी, हम्बली, कि वो फजाइल के अंदर ज़ईफ रवायतें भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। फजाइल अमाल ज़ईफ और झूठी रवायतों का पुलंदा है और उसका दिफा करने के लिए मुफ्ती तारिक मसूद साहब भी सामने आते हैं, इलियास घुम्मन साहब भी, बाकी लोग भी, कि जी फजाइल में तो ज़ईफ रवायतें भी चल जाती हैं, हमने कौन सा इससे अकीदा बनाना है। हालांकि अक्सर जो फजाइल के ऊपर अहदीस होती हैं अल्टीमेटली उनसे अकीदा ही बनता है। अब ये अंगूठे चूमने वाले जो रवायत है ये भी 3-4 इस्नाद मौजूद हैं, लेकिन चूंकि वो बरेलवियों ने गोद ले ली है इसलिए देवबंदी अंगूठे चूमने को बिदअत कहते हैं। भाई अब तुम भी इन ज़ईफ और मन घड़त रवायतों के ऊपर अमल करो जिस तरह वो ज़ईफ रवायतों के ऊपर अमल कर रहे हैं, जबकि तुम्हारी जो फिक्र की मुश्तरका किताब है दुर्र मुख्तार, उसके ऊपर जो हाशिया लिखा गया है रद्दुल मुख्तार के नाम से, जिसे फतावा शामी भी कहा जाता है, उसमें बकायदा लिखा हुआ है कि जब आप अजान में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुने तो आपने अंगूठे चूम कर आंखों को लगाना है और पढ़ना है
قرۃ عینی بک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، اور صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. یہ ان کی فقہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. جو مشترکہ ہے اہل سنت میں دونوں فرقے جو اس وقت بھاری اس وقت پبلک میں اویلیبل ہے، حنفیہ بریلویہ اور حنفیہ دیوبندیہ، جو انڈیا کے 2 شہروں کے نام کے اوپر فرقے بنے 2 مدارس کی بنیاد کے اوپر. لیکن چونکہ بریلویوں نے اس مسئلے کو گود لے لیا، دیوبندی اس سے چڑھتے ہیں. ایک فقہ کے ماننے کے باوجود ایک پارٹی اسے سنت سمجھ رہی ہے حضرت ابوبکر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسری اسے بدعت سمجھ رہی ہے. اور جو سنت سمجھ رہے ہیں وہ پھر صرف اس فضیلت تک نہیں رہتے، انہوں نے عقیدہ بھی بنایا ہوا ہے کہ جی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی الاسلام کے حوالے سے بیان کیا ہے کہ جو انگوٹھے چومے گا اس کی میں شفاعت کروں گا. یعنی اس طرح کی جو جعلی روایتیں ہیں محدثین کے ہاں ریجیکٹڈ تھیں، وہ انہوں نے لی ہوئی ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی فضائل ہیں، ایک سے زیادہ جب روایتیں ہوں گی تو ایکسیپٹ ہو جاتی ہیں فضائل، لیکن فضائل تک نہیں رہتے، اس سے عقیدہ بھی بنا لیتے ہیں. یہ تو عقیدہ ہے نا شفاعت کا، بجائے یہ کہ نبی الاسلام کے نام مبارک کے اوپر دروشی پڑھنے کی تلقین کی جائے، اس طرف لگا دیتے ہیں. اب یہ جو مقدمہ ہے یہ تو جو بندی فرقے کے خلاف جاتا ہے، مفتی طارق مسعود صاحب کے اس کلیم کے خلاف، اور مفتی فضل ہمدرد صاحب کے مقدمے کو مضبوط کرتا ہے کہ اگر آپ نے فضائل کو لے کے چلنا ہے تو پھر ضعیف روایتیں بھی قبول کریں. اور سیدنا علی کی شان میں یہ ضعیف روایت تو موجود ہے سنن ابن ماجہ کے اندر فضائل علی والے چیپٹر میں، اور المستدرک للحاکم میں بھی سیدنا علی کے فضائل کے چیپٹر میں، کہ سیدنا علی خود کہتے ہیں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں رسول اللہ کا بھائی ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور میں صدیق اکبر ہوں. جب یہ آپ روایت مارکیٹ میں لے کے آئیں گے تو وہ کہیں گے اس میں ضعف پایا جاتا ہے. یہ من گھڑت، یہ جھوٹی روایت نہیں ہے، صرف ضعیف روایت ہے. اور فضائل اعمال پلندہ ہے اس سے زیادہ ضعیف روایتوں کا جو وہ گلی گلی لیے پھر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر. تو اس اعتبار سے مفتی فضل ہمدرد صاحب کا موقف ٹھیک ہے کہ آپ لوگ پھر صدیق اکبر حضرت علی کو کیوں نہیں کہتے؟ ان کے بارے میں تو حدیث موجود ہے، اور صدیق اکبر کے الفاظ کے ساتھ حضرت ابوبکر کے حق میں تو کوئی حدیث موجود نہیں. صدیق والی روایتیں موجود ہیں، کیونکہ دوسری طرف تو انہوں نے صدیق والی روایت بھی نہیں نا مفتی طارق مسعود صاحب بیان کر سکے، وہ میں بیان کروں گا. اور انہوں نے کہا یہ تو اجماع سے چل رہا ہے، انہیں نہیں پتا تھا کہ صدیق والی روایتیں موجود ہیں صحیح سند سے. وہ ہم انشاءاللہ تعالی پیش کریں گے. ہمیں تو دونوں طرف جو غلطیاں ہائی لائٹ کرنی پڑتی ہیں، ناصبیت کے خلاف بھی کھڑا ہونا پڑتا ہے اور رافضیت کے خلاف بھی کھڑا ہونا پڑتا ہے. یہ ہماری مجبوری ہے، کیونکہ ہم اہل سنت کے منہج کو لے کر چل رہے ہیں، اہل سنت کے فرقے کو نہیں لے کے چل رہے. مفتی طارق مسعود صاحب نے ایک کمزور پوائنٹ ان کے ہاتھ میں دے دیا. تو اوورآل اس میں جو چیلنج کیا تھا نا مفتی فضل صاحب نے، اس اعتبار سے تو ان کا موقف سٹرانگ ہے، اور اس کا جواب اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب اپنے وہ اصول کو بدلیں. جس طرح کہ ہمارا موقف ہے کہ خواہ فضائل ہو، خواہ ترغیب اور ترہیب ہو، یا مسائل اخذ کرنا ہو، یا عقائد بنانے ہو، کسی بھی صورت میں امام مسلم نے مقدمے میں کیٹاگوریکلی یہ مینشن کر دیا ہے کہ ضعیف روایتیں ایکسپٹ نہیں کی جائیں گی، کیونکہ ان سے یہ ساری کی ساری چیزیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں. چونکہ صحیح احادیث موجود ہیں، ان کے ہوتے ہوئے ضعیف روایتوں سے عقیدہ نہیں بنانا چاہیے. ایون فضائل میں بھی لینے کے قائل نہیں ہے امام مسلم، انہوں نے مقدمے میں لکھا ہے. باقی محدثین کی ڈیفرنٹ رائے بھی ہے، لیکن امام مسلم کا موقف مضبوط ہے، کیونکہ یہ پھر فضائل تک نہیں رہتے، اس سے عقیدے بناتے ہیں. تو امام مسلم نے یہ جو مقدمے میں لکھا اس کے تحت